आपकी मस्जिद का? फरमाया ठीक। जिद्दी था, कहने लगा जी ठीक नहीं है। फरमाया ठीक है। कहने लगा ठीक नहीं है। फरमाया फिर सामने देख। इस तरह नहीं तुझे अगर एतमाद आता तो अब आंखें खोल और देख सामने। जितना मजमा था सब का सब लाहौर में खड़े होकर काबे को अपनी आंखों से देख रहे थे। ऐसा वली भी कभी भूल सकता है जो लाहौर में खड़े हुओं को सारे हिजाबात दूर करके हजारों किलोमीटर दूर काबा मुशर्रफा है। फरमाया अगर जुबान पे एतमाद नहीं है अपनी आंखों से देख ले सामने किबला है कि नहीं है। फिर वो तड़पने लगे, हजूर बिल्कुल ठीक है, हजूर बिल्कुल। आपने फरमाया 1000 साल पहले के बुजुर्ग हैं, हमसे 1000 साल पीछे के आप बुजुर्ग हैं। आप फरमाते हैं वो उनकी जियारत को गया तो अजीब मंजर देखता, लोग शेर से डरते हैं और बकरियों को खा देना शेर की सिफ्त में शामिल है। और कहते हैं मैं वहां पहुंचा तो बकरियों का मालिक अल्लाह की बारगाह में झुका हुआ है और बकरियों को चराने पे ड्यूटी किन की लगी हुई है। कह रहे मैं पहले भी बड़ी शान सुनी थी तो मैं बहुत ज्यादा मुश्ताक हुआ उस बंदे से कलाम करने के बाद। खैर थोड़ी देर ठहरा तो उन्होंने सलाम फेर दिया। मैंने उनसे जैसे ही उन्होंने फरमाया कि कैसे आना हुआ तो मैंने कहा हुजूर मैं तो फकत आपकी जियारत के लिए आया हूं। नेक लोगों की जियारत के लिए जाना ये अजीम सआदत है, ये अजीम सआदत है। कई मुश्किलें दूर हो जाती, खा वो जहरी हयात में हूं या पर्दा फरमा के आलम बरज़ख में बैठे हूं। जरूरी नहीं कि वो बैठा हो तो फिर ही जाएंगे। आजकल के जो अपने आप को पीर कहने वाले हैं ना, इल्ला माशाअल्लाह शायद लाख में 1 या 2 मर्द कलंदर निकल आए, बकाया सारों से खरबों दर्जे अफजल है। कोई मुश्किल आ गई, कोई परेशानी आ गई, सीधे यहां से सफर करो लाहौर का, हजूर दातल हजवेरी के दरबार पे बैठ जाओ, उनके वसीले से रब मुश्किल दूर फरमा देगा। इन जिंदू से तो उनका जो 1000 साल पहले विसाल और पर्दा फरमा गए उनका फैजान कई दर्जे ज्यादा है। उसकी वजह कि इनके अंदर इस्तेदाद नहीं है, इनके अंदर अहलियत नहीं है, ये सिर्फ अपनी झूठी इज्जत को चमकाने के चक्रों में लगे हुए। आजकल के अक्सर पीर, मैं खुद सुन्नी हूं अल्हम्दुलिल्लाह अला शानिही, और मैं पीरी मुरीदी का कायल हूं। मैं पीरी मुरीदी का अर्ज करता चलूं, कोई ये ना समझे पता नहीं किस तरह बात निकल गई, लेकिन उस पीर के हम कायल हैं जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक पीरी मुरीदी करता हूं, कुरान और सुन्नत के। और उसकी सुबह से शाम, शाम से सुबह, जलवत से खलवत, खलवत से जलवत तक जब भी निगाह पड़े तो उसके किरदार से सुन्नत रसूल की खुशबू महकती हुई नजर आए। ऐसे शख्स को हम मानते हैं अल्लाह का वली। ऐसे शख्स के पास फिर जाने का भी फायदा है, ऐसे शख्स के सिलसिले में, ऐसे शख्स में हाथ देने का, बैत बरकत लेने का भी कोई फायदा होता है। वो जो नमाज ना पढ़े, जिसका चेहरा यहूदियों की तरह है, 24 घंटे औरतें उसके सामने हैं, पर्दे का लिहाज नहीं, भंग और चर्च वो पीता है, उसके जिस्म से बदबू है, इस्लाम का पता नहीं, शरीयत से बिल्कुल कोरा है, जाहिल तबके का फर्द है, वो जो पीर बन के बैठ जाए वो औलिया शैतान में होता है, औलिया रहमान में किसी सूरत में आ सकता। हम फकत औलिया रहमान को मानते हैं, हम फकत औलिया, क्योंकि औलिया शैतान पे तो अल्लाह की लानत है, औलिया शैतान पे तो अल्लाह की लानत है। रसूल कायनात फख्र मौजूदात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत के ये 2 फर्द आपस में मिल रहे हैं। पूछा कैसे आना हुआ? कहा हुजूर आपकी, आपने फरमाया अल्लाह आपको खैर और बरकत अता फरमाए, अल्लाह आपको खैर और बरकत अता फरमाए। अब ये साइल जो गया ज़ियारत को था, आगे काम कुछ और देखा, कहता है मैंने फौरन यही सवाल किया, हुजूर आज तक हम ये सुनते थे कि शेर का काम है बकरियों को, ऊंची बोले, शेर का काम है बकरियों को, और मैं आपकी बारगाह में आया हूं तो निजाम उल्ट देखा। यहां बकरियों को आपका शेर, आपकी बकरियों को शेर जंगल के चरा रहे हैं, उनकी रखवाली कर रहे हैं। हुजूर दातली हजवेरी लिखते हैं रादी अल्लाह अन, अगले अल्लाह के वली ने जवाब दिया अल्लाह आप पे रहमत फरमाए,
میں نے اپنے رب کی باتیں مان لی ہیں، میں اپنے رب کی اتباع کے سوا اور کوئی کام کرتا، میں رسول اللہ کی سنت اور شریعت کے خلاف کوئی کام کرتا؟ جب سے میں نے رسول اللہ کی شریعت کو اپنا لیا ہے، میں شریعت کے تابع ہوا ہوں، رب نے کائنات کی ہر چیز کو میرے تابع کر دیا ہے۔ اب یہ میرے تابع ہیں، میں نے ان کو حکم دیا ہے، میں اللہ کی بارگاہ میں میرے جھکنے کا ٹائم ہو چکا ہے، لہذا بکریوں کی رکھوالی تم نے کرنی ہے۔ بکریوں کی رکھوالی تو اللہ نے فرمانا الا ان اولیاء اللہ لا خوف، اللہ کے دوستوں کو کسی طرح کا کوئی خوف، ہم جن چیزوں سے ڈرتے ہیں وہ چیزیں ان کی بکریوں کی رکھوالی کرتی ہیں، وہ چیزیں ان کی بکریوں کی۔ پھر فرمایا ولا هم يحزنون، اور نہ ان کو غم ہوگا۔ اب یحزن فعل مضارع ہے اور پھر مطلق ہے، لام نون یا لام میم یا لما یا جتنے بھی حروف اس طرح کے ہیں جو اس کو کسی خاص زمانے کے ساتھ خاص کر دیتے ہیں فعل مضارع کو، کیونکہ فعل مضارع جب مطلق ہو تو اس میں کتنے زمانے ہوتے ہیں؟ کئی بار آپ کو یہ بات عرض کی ہے، دو زمانے، زمانہ حال اور زمانہ استقبال۔ اور قرآن میں اولیاء کی شان میں جہاں بھی اس طرح کا مضمون آیا ہے وہاں فعل مضارع کو مطلق چھوڑا گیا، فعل مضارع کو، تو معنی کیا بنتا ہے؟ ولا هم يحزنون کا، نہ دنیا میں کسی چیز کا غم ہے، نہ قبر میں کسی چیز کا غم ہے، نہ محشر میں کسی چیز کا غم ہے، نہ پل صراط میں کسی چیز کا غم ہے۔ اگر غم ہے تو ایک ہی ہے، وہ صرف اور صرف اللہ کے خوف میں 24 گھنٹے تڑپتے رہتے ہیں، اس کے سوا اللہ کے ولی کو کسی چیز کا خوف اور غم، یہ رب کا قرآن کہہ رہا ہے، یہ رب کا پل صراط تک کسی جگہ بھی کسی مقام پہ بھی اللہ کے ولی کو کسی چیز کا خوف، کسی چیز کا غم، ہاں اگر ان کے اوپر خوف مسلط ہے تو صرف اللہ جل شانہ کا ہے، صرف اللہ جل شانہ کا ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ ہے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کنز العمال میں ہے، اور یہ وہ محدث کبیر ہے، یہ محدث اعظم، اگر ہم محدثین کا ان کو امام بھی کہیں تو بے جا نہیں ہوگا۔ آپ نے نام سنا نا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا، سنا ہے نا نام، جن کو سارے لوگ کہتے ہیں محقق علی الاطلاق، کیا لقب دیتے ہیں جن کو؟ بھائی جانے بہن ان کو محقق مانتے ہیں، اسلام میں کیا مانتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے ان کے استاد کون ہیں؟ یہی کنز العمال شریف کا مصنف ان کے استاد ہیں۔ کنز العمال شریف کا جو مصنف ہے علاء الدین علی ہے، علی متقی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ ہی شیخ عبدالحق محدث دہلوی کے کیا ہیں؟ استاد اور شیخ ہیں۔ غور کریں، جن کے شاگردوں کا یہ رتبہ ہے، جن کے شاگردوں کا یہ رتبہ ہے۔ اور میں نے ایک محدث کا کلام پڑھا آپ کی کتاب کی فضیلت پر، وہ لکھنے لگا کم و بیش آپ کو ہم سے جدا ہوئے میرے ایک اندازے کے مطابق کم و بیش یہ 800 ہجری کے قریب قریب دنیا سے وصال فرما رہے ہیں۔ اب ہم بیٹھے ہیں 1436 سن ہجری میں، جس کے ہم نے 1436 سن ہجری کا پہلے مہینے کا اکثر حصہ ہم گزار چکے، محرم الحرام شریف کا اکثر حصہ ہم 26 دن گزار چکے، آج غالباً 27واں دن ہے۔ غور کریں، آپ یہ حدیث نقل فرماتے ہیں، اس حدیث کو اور محدثین نے بھی نقل فرمایا، سرکار کیا فرماتے ہیں؟ مومن تو اس حالت میں ہوتا ہے، مومن تو کس حالت میں؟ جو گزر گئی زندگی، ظاہر ہے بتقاضۂ بشریت، اس میں جو غلطی کوتاہی ہوئی اس پہ نادم اور شرمندہ رہتا ہے، اور جو زندگی بقایا ہوتی ہے اس میں خوف میں رہتا ہے، نہ جانے کل کو کیا ہو جائے، نہ جانے میرے بارے میں خفیہ تدبیر رب کی کیا ہو۔ سرکار نے فرمایا مومن بس ان دو باتوں کے درمیان ہی زندگی گزارتا ہے۔ اب غور کریں، آپ اگر اس کی حقیقت تک پہنچ کے، گہرائی تک پہنچ کے غور کریں گے تو سمجھ آئے گی کہ مومن کی شان یہی ہے، اللہ کا ولی ہمیشہ اسی طرح ہی زندگی بسر کرتا ہے، ہر وقت اللہ کے خوف میں، ہر وقت اللہ کے جلوت میں ہوں، خلوت میں ہوں، کوئی دیکھ رہا ہے کوئی نہیں دیکھ رہا، ان کا ایک ہی نظریہ ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ رسول کائنات فخر موجودات
अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है, मफ़हूम है हदीस पाक का। फरमाया जब तुझे ये महसूस होने लगे, पूरी उम्मत को खिताब है, जब तुझे ये कि तू खुद महसूस करे कि मैं जहां भी हूं मेरा रब मुझे देख रहा। इसका मतलब इतना नहीं कि इधर से सुना इधर से निकाल दिया। जब मेरा रब मुझे देख रहा है, गौर करने वाली बात, अगर बाप देख ले तो उस गुनाह को ये छोड़ दे। गौर करना, मेरा रब देख रहा है, किस लेवल पे सरकार फरमा रहे। जिस गुनाह पे ये बैठा है, इंटरनेट खोला हुआ, दरवाजे को कुंडी लगाई हुई है, रात आधी रात हो चुकी है, फिर भी खौफ है अब्बा जान ना आ जाए, ऐसी फौज किस्म की वेबसाइट पे बैठा है, फिर भी खौफ है फलाना आ जाए। लड़की है तो उसको पूरे घर वालों का खौफ है, मैं तो किसी अजनबी से राब्ते में बैठी हूं, कहीं कोई आ ना जाए, कहीं कोई। मेरे भाई इस दर्जे पे रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि जब तू महसूस करने लगे कि तू जहां भी होता है कि मेरा रब मुझे, हम महसूस ना भी करें, रब तो फिर भी देख रहा है। मतलब क्या है कि तू जलवत और खलवत में रब की नाफरमानी को इस वजह से छोड़ जाए कि तेरा रब हर वक्त या तू हर वक्त अपने रब के इल्म कुदरत के सामने, अपने रब के इल्म कुदरत के सामने है। क्योंकि ये जुमला बोलना हमारे अकायद के आइम्मा ने मना फरमाया कि अल्लाह हर जगह मौजूद है, ये जुमला ठीक नहीं। हमारे यहाँ बहुत सारे अहबाब ये जुमला बोल जाते हैं, अकायद की रोशनी में ये जुमला नहीं बोलना, बल्कि ये हो अल्लाह के इल्म कुदरत के सामने हर चीज हर वक्त मौजूद है। अल्लाह के इल्म कुदरत के सामने हर चीज हर वक्त मौजूद है। जब कहेंगे ना अल्लाह हर जगह मौजूद है, तो इसमें बहुत सारे अकायद की रोशनी में मसाइल खड़े हो जाएंगे। बहुत सारे क्या खड़े हो जाएंगे? मसाइल। फिर इस पे ऐसे ऐसे मसाइल निकल आएंगे कि जिनको मुसलमानों के अकायद हमेशा से रद्द करते आ रहे, हमेशा से। इसलिए ये जुमला ही ठीक नहीं है, इसलिए ये जुमला ही ठीक नहीं है। रसूल कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब तू महसूस करने लगे कि मैं जहां भी होता हूं अपने रब के इल्म और कुदरत के, फरमाया समझ ले कि अब तू पक्का मोमिन बन चुका है। समझ ले कि अब तू पक्का बिल्कुल प्योर खालिस मुस्लिम तो हो चुका है। कब? जब जलवत और खलवत में गुनाह छोड़ेगा। जब जलवत और खलवत में अजीब निजाम है, लोगों के डर के मारे तो गुनाह छोड़ देते हैं लोग, अल्लाह और उसका रसूल देख रहे हैं तो ना रब का खौफ ना मुस्तफा करीम से शर्म हया। ये कैसी इंसानियत, ये कैसी मुसलमानियत है? अल्लाह से ना डरा जाए। देखे मेरे सामने अगर कोई गुनाह कर रहा है, अगर मैं बाप की हैसियत से उसकी तरफ निस्बत करूं तो मैं उससे हिसाब तो नहीं ले सकता ना। मुझे तो अपने हिसाब के बारे में इल्म नहीं, अलबत्ता उम्मीद जरूर है कि वो अपने महबूब के सदके, अपनी रहमत के सदके सरकार की शफाअत हमें अता फरमाएगा। उम्मीद जरूर है क्योंकि हम मुसलमान हैं और सरकार की शफाअत भी मुसलमानों के लिए है। सरकार की शफाअत भी मुसलमानों के लिए है। तो मैं इसके सिवा तो कुछ नहीं कह सकता ना अपनी औलाद को, सिवाय डांट डपट के। तो भाई उस रब से क्यों नहीं डरते जिसने हमसे हिसाब भी लेना, उसकी जजा और सजा भी देनी है, उसकी जजा और सजा भी देनी है। तो अल्लाह तबारक व तआला को इस लेवल पे, इस हालत में जब बंदा महसूस करने लगता है, सरकार ने फरमाया फिर, यानी रसूलुल्लाह ने गवाही दी कि इस बंदे का ईमान कामिल हो चुका है। और जब बंदा इस हालत में चला जाता है तो अल्लाह के वलियों की फहरिस्त में शामिल हो जाता है। अल्लाह के वलियों की फहरिस्त में कसीर ऐसे अल्लाह के वली है और थे जिनसे कोई करामत नहीं हुई, लेकिन उन वलियों से कई दर्जे अफसल जो रोजाना कई की करामतें दिखाते थे, अल्लाह की बारगाह में इनका रुतबा, जिन्होंने जिंदगी में कोई करामत भी सामने ना पेश की, इस्लाम की रोशनी में इनका रुतबा करामत वालों से भी बड़ा हुआ है। ये इसलिए अर्ज किया है कि लोगों ने शायद विलायत का मेयार ही करामत को समझ लिया है। ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात अल इस्तिकामत फौकल करामा, फिर करामत में क्या रहेगा? दीन इस्लाम पे चलना, रसूलुल्लाह की सुन्नत पे इस्तिकामत हासिल करना, यह शरीयत का एक उसूल है। अल इस्तिकामत फौकल
کرامت نیچے ہے، اسلام کے اوپر چلتے رہنا اس سے بھی اگلے درجے کی کامیابی ہے، اس سے بھی اگلے درجے کی فضیلت ہے، اس سے بھی اگلے درجے کی۔ تو اللہ کے ولی کو کہیں بھی کسی طرح کا کوئی خوف اور غم، ہاں اگر خوف ہے تو صرف اللہ کا خوف ہے، خوف ہے تو صرف۔ پھر فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون، اولیاء الرحمن کی تعریف عرض کر رہے ہیں قرآن کی روشنی میں۔ وہ ہیں الذین آمنوا، جن کا عقیدہ صحیح ہے، جن کا عقیدہ ایمان والے ہیں۔ کس چیز والے ہیں؟ ایمان والے ہیں، عقیدہ صحیح ہے۔ وَكَانُوا يَتَّقُونَ، بہت بڑی بات ہے، وَكَانُوا يَتَّقُونَ، فعل مضارع پہ کانا کی گردان داخل ہے، اور جب فعل مضارع پہ کانا یکونو کی گردان داخل ہو جائے تو وہ فعل مضارع تبدیل ہو جاتا ہے ماضی استمراری میں۔ کس طرف تبدیل ہوتا ہے؟ یہ عربی گرامر کا ایک قانون، اس کے بعد ہی ترجمہ سمجھ آئے گا نا۔ اور ماضی استمراری کیا ہے؟ ہمیشہ جو کام تسلسل سے جاری ہو ساری ہو، آج سے پیچھے جو کام ہمیشہ تسلسل سے، یہ ماضی استمراری ہے۔ تو پھر معنی کیا بنا؟ اللہ کے ولی وہ ہیں، اللہ کے دوست وہ ہیں، پہلی شرط ان کا عقیدہ صحیح ہو، پہلی شرط وہ اہل سنت ہوں، پہلی شرط وہ کیا ہوں؟ یا رسول اللہ کہنے والے اہل سنت ہوں، آگے عام ہے وہ حنبلی ہوں، وہ شافعی ہوں، وہ مالکی ہوں، وہ حنفی ہوں، چاروں ائمہ اہل سنت کے ہیں، چاروں ائمہ، ان چاروں میں کسی کی تقلید کرتا ہو، کسی کا مقلد ہو، تو ان چاروں میں کسی کی کرتا ہو، جو نہ کرتا وہ گیا، وہ بالکل ہی فارغ ہو گیا، پہلے عقیدہ ہی ختم ہو گیا اس کا۔ وَكَانُوا يَتَّقُونَ تو بعد میں ہے نا، جو ان میں کسی کی تقلید نہیں کرتا وہ گیا۔ اپنے زمانے کی بات کر رہے ہیں ہم اپنے زمانے کی بات کر رہے ہیں۔ تو یہ چاروں اہل سنت کے ائمہ ہیں۔ رفع یدین، آمین اونچی کہنا، ہاتھ یہاں باندھنا، ان باتوں کو آپ کسی کے کافر ہونے یا نہ ہونے کا معیار نہیں بنا سکتے، اسلام میں یہ معیار نہیں ہے۔ رفع یدین سے کوئی کافر نہیں ہوتا، ہاتھ یہاں نہ باندھے بھلے یہاں بھی باندھ لے کافر نہیں ہو، ہاتھ چھوڑ بھی دے تو کافر نہیں ہوگا، ہاتھ چھوڑ کے نماز بھی ہو جائے گی۔ کون سا کوئی فرض یا واجب ہے؟ ہاتھ باندھ کے کھڑے رہنا کوئی فرض تو نہیں ہے، کوئی نماز کی شرائط میں سے شرط تو نہیں ہے، ہمارے امام صاحب کے بھی نزدیک بھی نہیں ہے۔ سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ یہ کوئی ایسی چیز نہیں، لوگوں نے شاید معیاری اختلاف کا اسی کو سمجھ رکھا ہے، معیاری اختلاف کا اسی کو۔ ائمہ اربعہ میں سے ایک بندہ جس طرف چلا جائے اس بات پہ کم از کم عقائد کے دار و مدار نہیں ہو سکتا، یہ یاد رکھیں۔ اس کی وجہ سے کوئی بندہ کافر نہیں ہوتا، رفع یدین کرنے کی وجہ سے، جبکہ وہ حنبلی ہو، جبکہ وہ شافعی ہو، جبکہ وہ مالکی ہو، ان تینوں ائمہ نے اجازت دی ہے، کوئی بندہ کافر، بلکہ اس پر ضروری اسی طرح ہے، اگرچہ ان کے مسلک میں مستحب کے درجے میں ہے، لیکن جس امام کی تقلید کر رہا ہے اس کے مسائل پہ چلنا تو ضروری ہے نا۔ ہم جو امام اعظم ابو حنیفہ کی تقلید کرتے ہیں، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ہی امام کے مسلک پہ چلیں، اپنے ہی امام کے، خواہ جس پہ چلیں وہ فرض ہے، وہ واجب ہے، وہ مستحب ہے، وہ سنت ہے، جو بھی ہے، یہ چیز تو واجب ہے نا کہ اپنے امام کی مانیں، اپنے امام کی، یہ نہ ہو کہ جدھر سے سہولت ملے چلو یہ مسے والا مسئلہ فلاں امام کا، اور نیت والا وضو میں مسئلہ فلاں امام کا، اور فلاں مسئلہ فلاں، یوں نہیں چلے کسی ایک امام کی، کسی ایک امام کی۔ اب غور کریں، پہلی شرط کہ وہ اہل سنت کا فرد ہو، عقیدہ اس کو سچا ہو، دوسری شرط وہ کانوا یتقون ہو، اس کی زندگی، اس کی ماضی ہمیشہ پرہیزگاری، تقوی و طہارت پہ گزری پڑی ہو، تقوی و طہارت پہ۔ اب اسی وکانوا یتقون سے ہی تھوڑی سی تفصیل کر رہا لیں اپنے زمانے کے پیروں کی۔ متقی کون ہوتا ہے؟ جو نماز نہ پڑھے، بولے نا، اس کا مطلب ہے آپ کو سمجھ ہے کہ یہ متقی، پھر اونچی بولیں کہ جو نماز نہ پڑھے وہ متقی، جس کی داڑھی